मतलब था सीएम का कहना है कि जो भी वफाकी हुकूमत से बातचीत होगी अब रिटन फॉर्म में होगी, तो सर इसकी क्या लॉजिक है? देखिए, मैं इस पे थोड़ा सा मैं आपसे तफसीली गुफ्तगू करूंगा। पहली बात ये कि हम बारहा कह चुके थे कि ऑपरेशन किसी भी मसले का हल नहीं है। आप ऑपरेशन जो बार बार ऑपरेशन कर रहे हैं, जो 22 बड़े ऑपरेशन आप लोगों ने किए हैं, 25,000 से ज्यादा आपने इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन किए हैं, तो अगर उनकी कामयाबी नहीं मिल रही इन चीज़ों से, तो आप अपने पॉलिसीज को रिवाइज करें। और हम बार बार उनको कह रहे थे कि आप आए, बैठे सूबाई हुकूमत के साथ, हम आपको पॉलिसी देंगे। आपकी पॉलिसी जो है ये नाकाम है। हम चाहते हैं कि दहशतगर्दी का भी खात्मा हो, हम चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन भी हो, लेकिन जो शकूक शुबात और जो खदशात है हमारे, उसके ऊपर हम आपसे बातचीत करेंगे। कुछ आपकी सुनेंगे, कुछ आप हमारी सुनेंगे। उन्होंने हमारी बात नहीं मानी। ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर, वो एक डिफेंस मिनिस्टर है, उसने बयान दिया कि हाँ, हम ऑपरेशन कर रहे हैं, हम ऑपरेशन करते रहेंगे। तलाल चौधरी जो कि स्टेट मिनिस्टर है इंटीरियर के, उसने स्टेटमेंट दी। इसी अतातारा ने जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है उनका, लिंटोनिक, उसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर बोला। इनके जितने भी वज़रा थे, जितने भी पार्लियामेंटेरियन थे, सब उठ के इसका यही बता रहे थे कौम के सामने कि हम ऑपरेशन करा रहे हैं। फिर जब तीरा में इन्होंने ऑपरेशन का आगाज किया, लोगों की डिस्प्लेसमेंट शुरू की, तो कोर कमांडर पेशावर, आईजीएफसी और 22 रुकनी कमेटी वो आपस में बैठे। उन्होंने तय किया कि हम लोगों को नीचे उतार देंगे। सूबाई हुकूमत को बिल्कुल ऑन बोर्ड नहीं लिया। हमने कहा कि बर्फबारी शुरू हो रही है, वहाँ पे सर्दी होगी, तो वहाँ पे अगर कोई दहशतगर्द हो भी, वो भी मूव कर जाएगा किसी दूसरे एरिया। लेकिन इन्होंने बात नहीं मानी। इन्होंने लोगों को जबरी तौर पे लोगों को बेदखल किया अपने घरों से, जो नहीं भी निकलना चाह रहे थे। फिर भी अवाम ने कुर्बानी दी कि हाँ चलो, ये लोग कह रहे हैं कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है। पहले उन लोगों को बेदखल किया, बर्फबारी में उनको छोड़ दिया, और जब सूबाई हुकूमत ने उनको रेस्क्यू किया, उनकी मदद की, 4 अरब रुपए रिलीज किए ताकि हमारे लोग हैं, हम उनको फैसिलिटेशन दे सके। देखिए, वो लग्जरी लाइफ तो हम उनको नहीं दे सकते जो इज्जत के साथ वो अपने घरों में रहते हैं, एहतराम के साथ अपने घरों में रहते हैं, खाना खाते हैं, अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारते हैं। वो टेंटों में और कैंपों में तो वो सहूलियात नहीं है। लेकिन फिर भी अगर 50,000 1 लाख लोग नीचे आ जाए तो क्या करेंगे आप उनके साथ? तो सूबाई हुकूमत की यही कोशिश थी कि हम उनको रिलीफ दें, हम उनकी हर मुमकिन मदद करें। लेकिन डायरेक्टली एक प्रेस रिलीज जारी होती है मिनिस्ट्री इतलात से कि जी सूबाई हुकूमत ऑपरेशन कर रही है, वफाकी हुकूमत ये ऑपरेशन नहीं कर रही। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो कोर कमांडर पेशावर या आईजीएफसी या उसमें जितने भी सरकारी लोग या इदारों के लोग बैठे थे, उन्होंने कमिटमेंट्स की उस 20 रुकनी या 22 रुकनी जरगे से कि जी हम 60 दिन में या 90 दिन में आपको वापस वहाँ पे लेके जाएंगे, जब ये दहशतगर्द जो है हम इनका दहशतगर्दी का सफाया कर लें और अमन जो है वो आ जाए। तो अब वो अवाम जिनके साथ आपने कमिटमेंट की थी कि 90 दिन के अंदर वापस जाएंगे, अब उनको क्या जवाब देंगे? क्या वो 20-22 लोग जिनके साथ इन्होंने जरगा किया, उनको तो पता है ना? अगर हमें नहीं पता, क्योंकि हम तो नहीं थे फरीक, उनको तो पता है। वो आके कौम के सामने सच बताएं कि उनके साथ किसने मीटिंग की, उनके साथ क्या तय हुआ, मुआहिदा क्या हुआ और क्या करना था, किसका क्या किरदार था। तो चीजें कौम के सामने आ जाएंगी। अब रही बात, ये क्यों वापस हुए, क्यों ये प्रेस जारी हुई? असल में ये चार यही रहे थे कि ऑपरेशन के मामले के ऊपर हम सूबाई हुकूमत फैल अफरीदी के ऊपर गंद उछालेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ का बड़ा ही वाज़ेह मौक़िफ़ है कि हम किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन की हिमायत नहीं करेंगे, हम किसी भी ड्रोन हमले की हिमायत नहीं करेंगे। तो इन्होंने जब ये करना शुरू कर दिया, मीडिया में थोड़ी बहुत तनकीद भी आना शुरू होगी सुहेल अफरीदी साहब के ऊपर। तो जब हमने स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज किया, वही खैबर पख्तूनख्वा, वही
دیکھیں ہم خیبر پختونخوا میں بڑے ہوئے ہیں اور ہماری 18-19 سالہ جدوجہد ہے چھوٹی عمر میں اس پارٹی کے اندر. ہم نے ہر جلسہ اٹینڈ کیا ہے, ہم نے ہر جلوس اٹینڈ کیا ہے, لیکن اس وقت جو ہمارے لوگ ان کی محبت عمران خان صاحب کے ساتھ اور سہیل افریدی صاحب کے ساتھ ہے, میں آپ کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. وہ رسپانس جب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو عوام کھڑی ہو گئی ہے, لاہوریوں نے, دیکھیں ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ جب لاہور جاگتا ہے پورا پاکستان جاگ جاتا ہے, جب پنجابی جاگتے ہیں پورا پاکستان جاگ جاتا ہے. لاہوریوں نے صرف اشارہ مارا, کراچی امنڈ آیا, اس کے بعد ہزارہ, ایبٹ آباد, منسیرہ, پھر اس کے بعد پشاور, نوشہرہ, بردان, اس کے بعد پھر سوات, ملاکنڈ, دیر. آپ نے دیکھا وہ مناظر, آپ نے ویڈیوز کے اوپر دیکھے. تو اب یہ ڈر گئے, اسی لیے انہوں نے پریس ریلیز جاری کی, کیونکہ ان کو پتہ چل گیا کہ ہمارا بیانیہ یا وہ جو چیزیں کرنا چاہ رہے تھے عوام کو ان چیزوں کی حمایت بالکل حاصل نہیں. سر آپ کے خیال میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ تیرا سے جو سہیل افریدی کا آبائی گاؤں ہے وہاں پہ آپریشن شروع کرنا, یہ صوبائی حکومت اور سہیل افریدی کو ناکام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں؟ بالکل انہوں نے اسی لیے شروع کیا, بدنیتی کے اوپر مبنی تھا یہ فیصلہ, اور یہ چاہ رہے تھے کہ ہم تیرا کے لوگوں کو نیچے اتاریں گے تو اس کا سارا پریشر جو ہے سہیل افریدی کے اوپر آ جائے گا, صوبائی حکومت کے اوپر ہم گن ڈال دیں گے. لیکن اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے اسٹریٹ موومنٹ میں جو ان کی پارٹیسپیشن تھی عمران خان صاحب کی ڈائریکشن کے اوپر, جو ہزاروں کی تعداد میں تھی, جو لاکھوں کی تعداد میں تھی, وہ مناظر آپ لوگوں نے دیکھے. تو وہ مناظر دیکھنے کے بعد ان کو اس بات کا شاید احساس ہوا ہو, ویسے ہوتا نہیں ہے لیکن شاید ہوا ہو کہ ہماری پالیسی جو ہے یہ ناکام ہے, یہ غلط ہے. دیکھیں ہم دہشت گردی کے خلاف ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے خیبر پختونخوا سے دہشت گردی کا صفایا ہو, لیکن کیسے ہو, اس کی پالیسی کیا ہو, اس کا طریقہ کار کیا ہوگا, یہ ہم بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے. ہمیں ووٹ دیا جائے. صاحب نے جرگہ بلایا سنڈے والے دن, اس کا کیا مقصد ہوگا؟ دوبارہ ریسیٹل کریں گے لوگوں کو؟ دیکھیں ابھی وہ مشران ہوں گے. دیکھیں جرگے کی بڑی حیثیت ہوتی ہے ہمارے قبائلی علاقوں میں, جرگے کی حیثیت عدالتوں سے بھی بڑھ کے ہے ان علاقوں میں. تو ان کے ساتھ مشاورت کر کے, ان کو بیٹھ کے, ان کے سامنے ان کو مدعا پیش کرے گا سہیل افریدی صاحب کہ جی نہ میں نے آپ لوگوں کو ڈسپلیس کرایا, میں نے کسی بھی لیول پہ کوئی بھی ملٹری آپریشن کی نہ صوبائی حکومت نے اجازت دی, نہ ہم آگے اجازت دیں گے. ہاں فیسیلیٹیشن بحیثیت وزیر اعلیٰ, بحیثیت چیف منسٹر, کیونکہ ہمارے لوگ ہیں, عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ان لوگوں نے, ان کا خیال رکھنا, ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا, اور اگر یہ جبری طور بھی اتارتے ہیں تو ہمارے لوگ ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. تو ان لوگوں کے اعتماد میں لے کے جو بھی ہم قبائلی مشران, ان کا جو فیصلہ ہوگا وہی ہمارا فیصلہ ہوگا. بہت شکریہ. بہت شکریہ.